अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और जहाँ भी रहें खुश बात रहें, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी नगानी आफात मुसीबत से, मुश्किल परेशानी से, बीमारी से अल्लाह पाक महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि आप लोगों को पता है कि 2-3 दिन से वसीम की मुसलसल ऐसी वीडियोस आ रही हैं जिनमें वो यही कह रहा है सुलह हो सकती है, सुलह हो सकती है, खुला नहीं हुई है, इद्दत नहीं हुई है, अब भी वो मेरी बीवी है। तो उसकी बातों में कितनी सदाकत है, कितनी सच्चाई है और सोनिया की बातों में क्या है, सोनिया झूठ बोला सच बोला जो भी बात है। तो आज अपने रिव्यू इन लोगों की वीडियोस पे देंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आप लोगों के सामने है जब सोनिया ने हम लोगों को क्या सब देखने वालों को जो पेपर्स दिखाए थे, सोनिया ने कोई भी क्लियर कट चीज़ हम लोगों को नहीं दिखाई थी। सिर्फ उसने ये बोला था कि यहाँ पे मेरे सिग्नेचर हैं, यहाँ पे मेरे अब्बू के हुए हैं और आज मैं आई हुई हूँ वकील के चैम्बर में और यहाँ पे हम लोगों ने केस किया हुआ है खुला का और 3 महीने तक उनको नोटिस मिलेंगे। 3 महीने तक अगर वो लोग यहाँ पे पेश नहीं हुए तो एक तरफा फैसला हो जाएगा जिस तरह तनसीह वगैरह का होता है। लेकिन दूसरी तरफ इसके शोहर ने ये कहा था कि मुझे कोई भी आज तक ऐसा बंदा मेरे पास नहीं आया है, सम्मन वगैरह नहीं आया है, कोई भी इस तरह का बंदा नहीं जो मुझसे इतला डलवा के लेके जा सके कि हमने वसीम के सिग्नेचर करवा लिए नोटिस पे और अब वसीम उस डेट को अदालत आने का पाबंद है। इसके बाद जी अचानक से फैसला हो गया। हम लोगों ने अपनी वीडियोस में कहा, उसकी और भी लोगों ने पूछा, उसके सब्सक्राइबर ने पूछा। अचानक से सोनिया की वीडियो आई है और उस वीडियो में सोनिया ने बोला है कि आज मेरा निकाह ख़त्म हो गया है। काफ़ी ज़्यादा वो रोई धोई, हम लोगों को भी दुख हुआ। अलग बात है कि एक हम इनकी वीडियोस पे रिव्यू देते हैं लेकिन आखिर वो भी औरत है और हम भी औरतें, तो औरतें उस औरत को प्रमोट करती हैं, उस औरत का साथ देती हैं जो वाकई एक औरत होने का हक अदा करती है। इस तरह के औरतों का हम लोग साथ नहीं दे सकते हैं कि जो छोटी सी बात पे अपना घर बर्बाद करके इस तरह की आवारा गर्दी करती फिरती हैं। कल आप लोगों के सामने ये गई है ब्यूटी पार्लर और ब्यूटी पार्लर में ये तैयार हुई है, हालांकि इसकी किसी दोस्त का कोई फंक्शन नहीं था। ये बात मैंने मालूम करवाई और इसके बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि इसकी किसी दोस्त के घर में फंक्शन था। ये सिर्फ और सिर्फ वीडियो में एक कंटेंट बनाने के लिए तैयार हो रही थी, इसके पास अब कोई कंटेंट नहीं है। इसके बाद ये इसने लोगों को ये कहा है कि मुझे वीडियो में आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि मैं कैसी लग रही हूँ और वहाँ पे जो मर्दों ने कमेंट किए वो भी आप लोगों के सामने। औरत हमेशा पर्दे में रहेगा। जिस तरह से तुम कंवारी होती थी पहले, शादी से पहले जब तुम वीडियोस बनाती थी, हम लोग भी तुम्हें अप्रिशिएट करते थे, तुम्हारे हक में वीडियोस बनाते थे कि सोनिया बोली वाली है, सोनिया ऐसी कोई भी मकारी दकारी वगैरह नहीं करती है। उस टाइम तुम और थी, तुम्हारे चेहरे पर कितनी मासूमियत होती थी। तब तुम्हें किसी बंदे ने नहीं कहा कि सोनिया ओवर एक्टिंग करती है, सोनिया ओवर एक्टिंग की दुकान है, सोनिया इस तरह के बात करती है। किसी ने नहीं कहा था। इवन कि तुम्हारी वीडियोस में अभी भी कमेंट पड़े होंगे लोगों के, किसी भी मेरा ख्याल है बंदे ने ये नहीं कहा होगा। और उस सोनिया में और इस सोनिया में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। जिस सोनिया ने ये कहा है, अब सोनिया एक तेज़ तरारी और होशियारी और मकारी का लबादा ओढ़ के बैठी हुई है ना, उससे लाख करोड़ दर्जे बेहतर थी वो सोनिया जो मासूमियत होती थी जिसके चेहरे पर, जो एक मासूम लड़की थी और अपने घर में वो व्लॉग्स बनाती थी। लोग तुम्हारी वीडियोस को लाइक करते थे। आज सोनिया को लोग बिल्कुल भी कोई भी लाइक नहीं करता है। आज सोनिया की आप हालत देखें, इधर लाइव में आकर इसकी कंडीशन देखें। आज तो ये एक औरत के साथ इसने मैच लगाया हुआ है। मेरी वीडियोस में कुछ ऐसी रिकॉर्डिंग भी इसकी है जो मर्दों के साथ इसने मैच लगाया था। अच्छा जी, पहले बात करेंगे कौन सा बंदा ऐसा है कि जो अपनी इज्जत को ऐसा बोले कि तुम लोगों के मर्दों के सामने इस तरह का रिएक्ट करो, तुम इस तरह की बातें करो, लोगों के मर्दों को तुम डांस करके दिखाओ, तुम्हारी लाइव पे ज़्यादा बैठेंगे। बकौल सोनिया के ये काम मेरा शोर करता था। वो मुझे कहता था अब तुम्हारे लाइव आने का टाइम हो गया और अब तुम लाइव बैठो और मैं बाहर जा रहा हूँ। वो दोस्तों में चला जाता था, हालांकि ये हकीकत नहीं थी। वो इसको चावल वगैरह भी गर्म करके देता था, चाय बना के देता था, इसको खाना वगैरह उसी जगह
لا کے دیتا تھا اور یہ دیکھتی رہتی تھی کب میرا شوہر دوسرے روم میں جائے اور کب میں اپنے چہرے سے وہ شرافت کا ماسک اتار کر میں لوگوں کو دکھاؤں۔ اس کے بعد یہ ٹھیک ہے، جیسے بھی اس کی بات ایک لمحے کے لیے مان لیتے ہیں کہ وسیم اس کو تنگ کرتا تھا۔ اس کے بعد اب وسیم اس کی زندگی میں نہیں ہے، یہ اپنے ماں باپ کے گھر آزاد پھر رہی ہے۔ اب اس کو کون فورس کرتا ہے کہ لائیو آؤ اور یہ گندا کام کرو؟ کتنے ہی اس کے سبسکرائبر ایسے ہیں جو سونیا کو آئے روز یہ کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں، سونیا لائیو چھوڑ دو، یہ گندا کام چھوڑ دو، اپنی ولاگنگ کرو، ولاگنگ اچھی ہے لیکن یہ کام نہ کرو۔ لیکن سونیا بالکل بھی کسی کمنٹ کا بھی جواب نہیں دیتی، جواب گئے ایون کہ وہ کسی کو ہارٹ بھی نہیں دیتی ہے۔ اس کی نظر میں اس کے سبسکرائبر کی اتنی عزت ہے، یہ صرف بولتی ہے کہ میرے اتنے سبسکرائبر ہونے چاہیے، آرڈر دیتی ہے، کیونکہ ادھر بھی آرڈر اس کا تھا۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں نا، اللہ معاف کرے ان سبسکرائبر کو، میں کہتی ہوں کہ مکافاتی عمل میں وہ لوگ بھی آئیں گے جو کسی کی بیٹی کو، کسی کی بیوی کو، کسی کی بہن کو غلط گائیڈ کرتے ہیں۔ اللہ نہ کرے میں ان سے مخاطب ہوں، اگر آپ لوگوں کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ مسائل ہو جائے، آپ کی بہن ہے، بیٹی ہے، کوئی بھی رشتہ دار ہے، وہ اپنا گھر چھوڑ کر آ جائے ادھر اور بولے کہ ہاں جی میں نے اپنی شوہر سے طلاق لینی ہے، آپ لوگ پوری ایمانداری سے خدا کو حاضر ناظر جان کر میری اس بات کا جواب دینا۔ کیا آپ لوگ اس کو بولو گے ہاں جی چلو ابھی تم آئی ہو نا، سانس بھی نہ لو، پانی بھی نہ پیو، چلو ہمارے ساتھ عدالت چلتے ہیں، وہاں پہ جا کے خلا کا کیس کر کے آتے ہیں؟ میرا خیال ہے کسی میں اتنا دم نہیں ہوگا کہ یہ بات وہ بول سکے یا اتنی جلدی وہ کر سکے۔ ہاں، لوگوں کو انسٹرکشن دینا بہت ہی آسان ہے، ایڈوائز آپ لوگ اس کے لیے کرتے ہو، اور ان لوگوں کو پیسے کی پڑی ہے، ان لوگوں کو اپنے کوئی نہیں ہے کلچر کی، اپنی فیملی کی، اپنے خاندان کی۔ جب سے یہ عورت آئی ہے اس کی ماں چرپائی سے اٹھتی نہیں ہے، اس کی ماں کتنی پریشان ہوتی ہے، اس بات کی میں خود گواہ ہوں، جو میں آنکھوں دیکھتی ہوں میں وہی بات کرتی ہوں۔ اس نے اپنی ماں کو بڑی بدتمیزی کے ساتھ اپنے ساتھ، وہ لیٹی ہوئی تھی اس کے ساتھ چارپائی پر تھے، جس چارپائی پر یہ لائیو آئی تھی، اس نے بڑی بدتمیزی کے ساتھ اپنی ماں کو اس چارپائی سے اٹھایا تھا، اور دوسرے دن دیکھیں اس کی ماں کی کیا حالت ہوگی۔ اللہ جانے وہ عورت باہر جاتے ہوئے گری ہے، کیا ہوا ان کے ساتھ واللہ علم، کیونکہ وہ تو اللہ جانتا ہے کہ ان کے کیا ہوا یہ جانتے ہیں۔ جو آنکھوں دیکھی بات نہ، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرتی ہوں، تو اپنی ماں کا اور باپ کا خیال نہیں رکھ سکتی۔ جس طرح وہ بندہ کہتا ہے کہ یہ گھر کی وزیر اعظم ہے، اس کی باتوں کو دیکھ کر اس دن جو اس کی امی کے چینل پہ ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، آپ ان لوگوں نے اس کی لینگویج کو سن لیا ہوگا، یہ کس طرح لیبا کے ساتھ بات کر رہی تھی، اس کی بدتمیزی کا اندازہ آپ لوگ لگا سکتے ہیں کہ حقیقی زندگی میں یہ عورت اپنے رشتوں سے کس طرح سے پیش آتی ہوگی۔ دوسری طرف ہے وسیم کی بات کرتے ہیں کہ وسیم اس دن بار بار 3-4 ویڈیوز میں یہی کہتا ہے خلا نہیں ہوئی، وہ ابھی میری بیوی ہے، ابھی بھی میری بیوی ہے۔ تو اگر تمہاری بیوی ہے تو خاندان کے بڑے تمہارے زندہ موجود ہیں، ان کو لے کر جاؤ، ان کے گھر بیٹھو، جو معاملہ ہے آپ لوگ آپس میں حل کرو۔ سوشل میڈیا میں کوئی حل کرنے والا نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ جلدی پہ پیٹرول کا کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ اس کو اور زیادہ ہوا کرنے والے لوگ ہیں۔ اگر طلاق نہیں ہوئی ہے، اگر اس نے واقعی عدت نہیں پوری کی ہے، اس بات کے ہم لوگ بھی گواہ ہیں، اور یہ آزاد پنچھی ہے، اس آزاد پنچھی کے پر کاٹے اس کا ہسبینڈ، سوشل میڈیا ختم کر دے اس کا، آرام سکون سے گھر میں عزت کے ساتھ بٹھائے، خود وسیم اپنی چوڑیاں اتارے، جائے کہیں پہ محنت مزدوری کرے، کام کرے، بابو بن کے نہ پھرے، اور عورت کو عزت دے اور اس کو کما کر لے کر آئے اور کھلائے اپنی حق حلال کی کمائی سے، تب مانیں گے کہ واقعی حقیقی معنی میں تم سونیا کے عزت والے ہسبینڈ ہو۔ لیکن اس طرح کی باتیں کرنا، اس طرح کے کام آگے دوسرے کو بدنام کرنا کہ اس نے کھلا نہیں لیا، انہوں نے ویسے کیا، ادھر کہتا ہے کہ میرا رشتہ ہو چکا ہے، لڑکی والوں نے ہاں کر دی، ادھر آگے بھی بس یہ ویوز لینے کی خاطر اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ اگر اتنے ہی سچے ہو نا، سارے پروف لاؤ ویڈیو میں، لوگ دیکھنا چاہتے ہیں سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، اس کے سبسکرائبر، اس کی آڈینس کے سامنے اس کا اصل چہرہ لاؤ، اور تم جو سچے ہو وہ بھی لوگوں کو پتہ چلے گا، تم دونوں میں سے سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ آج تک اس بات کی ہوا بھی کسی کو لگنے نہیں دی کہ اصل ان لوگوں کے درمیان کیا بات ہوئی تھی اور کیا نہیں ہوئی تھی۔ تو بس یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔